वाले, जिंदा हैं मोहम्मद के घराने वाले। मिट गए मिटते हैं मिट जाएंगे आखिर, मिट गए मिटते हैं मिट जाएंगे आखिर, शब्बीर तेरा नाम मिटाने वाले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। सलवात मिलके आवाज़ से अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदी लौला अन हदानल्लाह। लक़द जाअत रुसुल रब्बिना बिल-हक़्क़ वस्सलातु वस्सलाम व तहिय्यतु वल इकराम अला सय्यदि अस्लिम मा फिल वजूद सिरिल्लाहि फी कुल्लि मौजूद नुक़्तते दाइरतिल वजूद साहिबिल लिवाइल हम्द वल मक़ामिल महमूद। माशाअल्लाह। मौलाना मौला सकलैन जद्दिल हसन वल हुसैन अबिल कासिम मोहम्मद व अला अहले बैत तय्यबीन ताहिरीन अल माशूकीन अल मज़लूमीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम मिन यौमिना हाज़ा इला क़यामि यौमिद्दीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाला अल्लाहु सुब्हानहु तआला फ़ी किताबिल मजीद व फ़ुरक़ानिल हमीद व क़ौलुहुल हक़। सूरह अंबिया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन्नल अर्ज़ा यरिसुहा इबादिस सालिहून। सलावत मिलके आवाज़ बुलंद पढ़िए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुल्लि वलिय्यिकल हुज्जत इब्नुल हसन सलवातुका अलैहि व अला आबाइहि फी हाज़िहि साअति व फी कुल्लि साअत वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व इला तातुस्किना व ज़कतवन व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। बारिलाहा करीम है तेरी ज़ात, और जिनसे तवस्सुल करके जिनका सदका दे के मांग रहे हैं वो भी करीम हस्तियां हैं माशाअल्लाह। बारिलाहा जितने मोमिनीन जहाँ से जितने कदम चल के आए हैं हर हर कदम को इबादत में शुमार फरमा। बारिलाहा हमारे अहले सुन्नत भाई हैं, मकसूद भाई उनकी वालदा मरीज़ हैं, बुजुर्ग मरीज़ हैं, और जितने भी हाज़रीन में मरीज़ हैं या हाज़रीन के अज़ीज़ व अक़ारिब में बारिलाहा तुझे वास्ता देके सैयद व शुहदा के आखिरी सजदे का तमाम मरीज़ों को शिफ़ाए कुल्ली अता फरमा। बारिलाहा परवरदिगारा बहुत सारी झोलियाँ बे औलाद हैं मेरे जिम्मे, बहुत सारी दुआ लगाई गई हैं, फर्दन फर्दन सबका नाम नहीं ले सकता। बिलखुसूस हमाद भाई जिन्होंने 40 दिन खुलूस के साथ मौला की ड्यूटी दी है, मुज्तबा भाई, यासिर भाई, और जितनी भी झोलियाँ बे औलाद हैं, बीबी रुबाब की जड़ी गोद का सदका बारिलाहा तमाम झोलियों को आबाद फरमा। बारिलाहा शाहिद कादरी साहब को औलाद नरीना अता फरमा। बारिलाहा बहावलनगर के शुहदा को करबला के शोहदा के साथ माशूर फरमा। बारिलाहा हाज़रीन के मरहूमिन को, काज़मी साहिबान के मरहूमिन को, ज़ुल्फ़िकार शाह साहब को, अकबर अली शाह साहब को, और इस घराने के गज़नफ़र शाह साहब को, जितने भी इस घराने के मरहूमिन हैं और हाज़रीन के मरहूमिन को करबला के शोहदा के साथ माशूर फरमा। बारिलाहा इस मुश्किल दौर में मेरी मिल्लत के नौजवान रोज़गार की मुश्किलात परेशानियों में हैं, बारिलाहा तुझे रिज़्क़ पर की जवानी का वास्ता मेरी मिल्लत के जो नौजवानों के रिज़्क़ माल जान में बरकत अता फरमा, बेहतरीन और हलाल रिज़्क़ अता फरमा। बारिलाहा मेरे ज़िम्मे दुआएं लगाई गई हैं, माएँ बहनों ने दुआएं लगाई हैं, जो वालिदैन बच्चे बच्चियों के रिश्तों के लिए परेशान हैं, तुझे वास्ता मौला अली अलैहिस्सलाम और बीबी फातिमा ज़हरा के जोड़े का, ये जो वालिदैन बच्चे बच्चियों के रिश्तों के लिए परेशान है बेहतरीन को फता फरमा। हाथों को कंधों से बुलंद कीजिएगा। बारिलाहा
तेरी बारगाह में दस्ते दुआ बुलंद करते हैं तुझे मौला अब्बास के कटे बाजुओं का वास्ता अब बारिश के होते हुए बेबारिश कहला रहे हमारे आका और मौला के ज़हूर में ताजील अता फरमा बारे दीगर सलावत परवरदिगार आप तमाम मोमिनीन और मोमिनात का फर्श अज़ा पे चल के आना अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए और करीम खालिक हर हर कदम को इबादत में शुमार फरमाते हुए अजर कसीर अता फरमाए। बिना तमहीद गुफ्तगू का आगाज़ करने लगा हूँ। आप मुझे जानते हैं, मैं आपको जानता हूँ, मिजाज से आप भी वाकिफ़ हैं, मैं भी वाकिफ़ हूँ। हमें लोग कहते हैं ये जो 10 दिनों में शिया के जितने अखराजात हैं, लंगर के, न्याज के, मातमी जुलूसों के, अज़ादारियों के, ये जितने खर्च अखराजात करते हैं इससे पूरे मुल्क का बजट चल सकता है। हमें कहा जाता है इतने खर्च अखराजात करते हो, कोई स्कूल बनवा दो, कोई कॉलेज बनवा दो, कोई अस्पताल, कोई यूनिवर्सिटी, ये हुसैन करते हो, इतना खाना पकाते हो, इतने खर्च अखराजात करते हो। लो एक मिसाल से वाज़े करो। 2 दोस्त बैठे थे, एक दोस्त सिगरेट पीता था, दूसरा नहीं पीता था। जो नहीं पीता था ना, दूसरे को कहा यार मैंने तुझे इतना अरसा हो गया देखा है तो सिगरेट पीता है, तो दिन में कितने सिगरेट पी लेता है? उसने कहा कि मैं दिन में 2 डब्बियां सिगरेट की खींच लेता हूँ, सरायकी जाकर फूक जाना। उसने कहा दिन में 2, तेरी एज कितनी है? कहा इतने साल। कैलकुलेटर निकाला, कैलकुलेट किया, कहा 1 डब्बी कितने की है? इतने की। कैलकुलेट करके कहता है ओ तुझ पे अल्लाह रहम करे, जितनी तूने अब तक सिगरेटें पी हैं, अगर सिगरेट ना पी होती तो ये सामने वाली बिल्डिंग तेरी होती। पहुंचेंगे मेरा सलाम है। उसका जो दोस्त जो सिगरेट नहीं पीता था उसने ये कहा, जो पीता था उसने कहा अच्छा तू बता तू सिगरेट पीता है? कहा मैं तो नहीं पीता। कहा बता तेरी कितने बिल्डिंग है? कहा कोई भी नहीं। जमाने वालों ये हम अपनी जेब से खर्च नहीं करते, वो हुसैन अता करता है तो हम करते हैं। अच्छा हम खर्च करते हैं, तुम तो नहीं करते ना, तुम तो हुसैन नहीं करते, तुम तो सबीले नहीं लगाते, तुम तो लंगर नहीं चलाते, तुम तो मातमदारी मजलिसें नहीं करते। हमें बताओ तुमने कितने कॉलेज यूनिवर्सिटियां अस्पताल आप सलाम करें, आपकी जिंदगियां। वाह वाह वाह। मेरे अशरे का मौजूद जो रहा आप तमाम आप जानते हैं कि इस जमाने का जो मैं इसको वाजिब तरीन इंसान की सांस लेने से भी ज़्यादा अहम है इस मौजू पे गुफ्तगू करना, मिल्लत के नौजवानों को वक्त के इमाम से मुत्तसिल करना। माशाल्लाह। सांस लेने से भी ज्यादा क्यों? वो इसलिए कहा कि हदीस है, रिवायत में मिलता है अगर हुज्जत खुदा का वजूद तुम्हारे दरमियान ना हो, एक लहजे के लिए भी जमीन फटे सारे के सारे उसके अंदर रख। ये मौजू 10 दिनों का मौजू नहीं है, ये बहुत पुरानी गुफ्तगू है। तो जहाँ तक पहुँचा था, 1-2 बातें और करके इसको यहीं पे रोक रहा हूँ, फिर ज़िंदगी ने मौका दिया तो आगे चलाऊँगा। अभी मेरी मिल्लत के नौजवान जो शौक़ रखते हैं, मैं वापस ईरान जाके इसको ऑनलाइन क्लासेस के तौर पे शुरू कर रहा हूँ। मैंने पढ़ा है वो क्लासेस की सूरत में, जिनके पास नंबर नहीं है आप आपसे नंबर ले लेंगे। अभी मैं मुहर्रम का महीना यहीं पे हूँ, क्लासेस की सूरत में 3 दिन के हफ्ते में क्लास होगी, नौजवानों को तहकीक दूंगा, खुद काम करके आए, जितने सवाल इमाम ज़माना के बारे में है खुद तलाश करें। तलाश करने के बाद होगा क्या, कल को कॉलेज यूनिवर्सिटी में आपको दफ्तर में कोई बंदा काम पे मजदूरी करके कोई सवाल करेगा ना, तो मुस्तजाब नकवी से या किसी आलिम से सवाल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पुष्प पे हाथ होगा, जाफर सादिक का जवाब होगा। ये हाथ सलामत रहे, ये हाथ सलामत रहे। बाकी मेरी मेहनत का हक अदा हो गया, मेरी मेहनत का आपने हक अदा कर दिया। मौला सलामत रखे। सवाल किया किसी ने, इशफाक शाह साहब, कि मौला कहाँ रहते हैं गैबत में?
یہ سوال بہت سارے لوگ کرتے ہیں، پر ہمارے ممبر سے میرے نوجوانوں کہا جاتا ہے کسی غار میں رہتے ہیں. غار میں نہیں رہتے. چھٹے لال ولایت فرماتے جہاں ہمارے شیعہ رہتے ہیں وہیں پہ تو مولا رہتے ہیں. فضیلت کا جملہ. اب اس جملے پہ بزرگ تو دعا دیں گے، کسی نوجوان کا ہاتھ نیچے رہا تو مجھے دکھ لگے گا. ایران ہے، کم ہے، شیخ مرتضی حائری ہیں، ان کو پتا چلا کہ ہندوستان سے ایک سادھو آیا ہے، وہ کوئی ایسا علم جانتا ہے کہ بندے کی ماں کا نام اور بندے کا نام بتاؤ، وہ بتا دیتا ہے اس وقت یہ بندہ کہاں موجود ہے. پروردگار نے لوگوں کو یہ علم عطا کیے ہیں. اس دنیا میں لوگوں کو بہت سارے علم، بہت سارا رزق، بہت ساری مال و دولت عطا کی ہے. جتنا زیادہ عطا کیا امتحان بھی اتنا ہی سخت ہونا ہے. آگے مرتضی حائری نے کہا، سنا وقت کے عالم ہے، سنا کہ سادھو آیا ہوا ہے. ہندوؤں کا جو جادو اور ان کے جو سادھو ہیں نا، ان کے عمل ایسے پختہ ہوا کرتے تھے کہ مشہور تھے. آج کے دور میں مشہور ہیں، لیکن خدا نے رسی ابھی ڈھیلی چھوڑی ہوئی ہے. آقا حائری آئے اس کے پاس، آ کے اپنے دوست کا نام بتایا، اس کی والدہ کا نام بتایا. کہا بتائیے یہ کہاں پہ ہے؟ اس نے حساب کیا، زائچہ کھینچا. زائچہ کھینچ کے کہتا ہے تمہارا دوست فلاں گلی فلاں محلے فلاں مکان میں ہے اس وقت. بات تو سچی کرتا ہے. لو جو سوال لوگ ہم سے پوچھتے ہیں میں بھی اس سے پوچھ لوں. اب کوئی جوان چپ رہا تو دکھ لگے گا. اس نے کہا مجھے بتا مہدی کا ہے. اس نے کہا والدہ کا نام بھی بتا دیا. کہا نہیں یہ ان کا نام نہیں ہے، اصلی نام بتا. کہا محمد بن حسن. محمد بن حسن. والدہ کا نام نرجس خاتون. اس نے زائچہ بنایا، جیسے زائچہ بنایا اٹھا زائچے کو پھاڑ دیا، کانپنے لگ گیا، اس کا رنگ تبدیل ہوا. کہا بندہ خدا یہ کس کا نام بتایا؟ یہ کون ہے؟ کہا بتا کہاں ہے؟ کیا ہوا؟ کہتا ہے ابھی ایک لحظہ پہلے مشرق میں تھے، دوسرے لحظے دیکھا مغرب میں، تیسرے لحظے شمال، چوتھے لحظے کا جواب دے دوں. کہا کہ کب تک چھپے رہو گے پردے میں؟ میرے ملت کے نوجوانوں، پردے میں وہ وارث نہیں ہے. وقت کا حسین کب سے کربلا پہنچ گیا، کوفہ سے ابھی تک حبیب و مسلم نہیں آئے. اچھا مولا نے ظہور کرنا ہے نا، جب ظہور کریں گے تو جو عدل الہی کی جھلک ہوگی نا وہ کون سی ہوگی؟ وہ عدل الہی ہوگا آپ کے امیر المومنین کے زمانے کا. مسجد کوفہ ہے، مولا کا عدل کیسا ہے اور اطاعت کیسے کی جاتی ہے، معرفت کسے کہتے ہیں، وقت کے امام کی مولا کی معرفت کیا ہے. مسجد کوفہ ہے. ایک بندہ آیا دوڑتا ہوا مولا کے پاس، کہتا مولا میں نے فلاں گھر میں فلاں یہودی کے گھر میں چوری کی ہے، مجھ پہ حد جاری کرا. تھا چور لیکن معرفت رکھتا تھا مومن موالی. وہ ایک جملہ آ گیا. لوگ ساری زندگی جنت کی تلاش میں، جنت کے لیے کوئی عمل کرتے ہیں، کبھی کوئی عمل کرتے ہیں، کبھی کوئی عمل. بابا جنت تو تمہارے وارثوں کی ملکیت ہے. جنت تمہارے وارثوں کی ملکیت ہے، وہاں سے کوئی نکال نہیں سکتا کہ تم وارثوں کی رعیت ہو. لیکن جب بھی کوئی برا عمل، کوئی گناہ جو کچھ ہوگا اس کی سزا پاؤ گے، لیکن جاؤ گے جنت میں. فرزند زہرا جو آپ کے لیے استغفار کر رہا ہے،
जब कोई नौजवान सारा दिन अपने मौला को सुबह भी मौला के बगैर, दोपहर भी, शाम भी मौला के बगैर गुजर जाती है ना, तो रात को जब बिस्तर पे सो जाता है तो फर्जंद ज़ारा इसके सराहने आते हैं, आके मुसल्ला बिछाते हैं, 2 रकात नमाज पढ़ के कहते हैं बारे इलाहा क्या हुआ जिसने न तुझे याद किया न मुझे किया, लेकिन इसके दिल में विलायत अमीरुल मोमिनीन है। कभी कभी मुझे भी याद करता है, आपके मौला आपके लिए इस्तग़फ़ार करते हैं। हाय कितना बदबख्त हूँ मैं कि मैंने अपने मौला को इतनी ज़हमत दी थी, मौला मेरे लिए इस्तग़फ़ार कर रहे हैं। अल्लाहु अकबर। मौला के दरबार में आया, मौला का मवाली मोमिन, मौला मैंने फलां यहूदी के घर में चोरी की है। ये पता दरमियान में जुमला क्यों पढ़ देता हूँ, ये मार्फत के आंसू होते हैं जो फजाइल में आ जाते हैं। जब दिल नरम हो जाता है ना, ज़मीन पे ऐसे बीज फेंक दिया जाए तो नहीं उगता, जब तक ज़मीन को हमवार करके बीज डालोगे तो जल्दी मार्फत का पौधा उगेगा। मौला मैंने चोरी की है, मुझ पे हद जारी करे। मौला ने वक्तौ ऐदियकुम, उंगलियाँ, चोर के हाथ काटने शरीयत में है। जब पहली मरतबा चोरी करे तो दायां नहीं बायां हाथ यहाँ से उंगलियाँ काटी जाती हैं। कभी मौका मिला तो सुनाऊंगा आपके मौला इमाम तकी अलैहिस्सलाम को यही मसला बताने की वजह से 25 साल के सिर में शहीद किया गया, इसी एक मसले की वजह से। पहली मरतबा चोरी पे यहाँ से उंगलियाँ काटी जाती हैं, क्योंकि सजदा करना होता है। सजदे के लिए 7 चीज़ें जो है ना वो ज़रूरी होती हैं। यहाँ से उंगलियाँ काटी, अब इसने उंगलियाँ कटवाई, हाथों पे रखी, बाजार में निकला। अब हाथों पे रख के कसीद, उंगलियां कटवाई भी मौला से, कसीदा भी मौला का बढ़ता जा रहा है। कहता है आओ देखो ज़माने वालों, अली का आदत देखो, मैं अली का चाहने वाला था, अली ने मुझे बख्शा नहीं है, मैंने खुद चोरी का इकरार किया, अली की अदालत देखो, अली ने मेरी उंगलियां काटी, मेरे हाथ पे रख दी। ये मौला का कसीदा पढ़ता जाता है, अली की शुजाअत के कसीदे, अली की बहादुरी के कसीदे। या इतने में जब बाजार के चौक में पहुंचा ना, तो खारजियों का एक सरदार बैठा था जिसका नाम था इब्ने कव्वा। जब मौला के मुकाबले में जो भी आया ना, पूरी नाम भी थे, तारीख ने लिखा भाई अपनी तरफ से नहीं कह रहा, इसका नाम था इब्ने कव्वा, कव्वे का बेटा। अब कव्वा पता नहीं अरबी में किसी कहते हैं, जाके तलाश करना। अरबी में ये जो हम कव्वा कहते हैं इसे कलाब कहते हैं, लेकिन पता नहीं कव्वे का मतलब क्या, इसका नाम था इब्ने कव्वा। कहता है अजीब है तू बंदा, मर्द मोमिन, अली ने तेरा हाथ काट दिया, तू फजाइल भी अली के पढ़ता है। फजाइल भी अली के बढ़ता जाता है। अब ये बदसन करने की कोशिश कर रहा है, मौला के बार बार उसको खिलाफ करने की कोशिश कर रहा है। कहता है तुझे क्या पता अली ने हाथ काटा, ये अदरे अली का तकाजा ही ये है। अली ये नहीं देखता कि मैंने यहूदी के घर में चोरी किया, मेरा हाथ काटा। इसने इब्ने कव्वा ने बाजू पकड़ा, साथ ले आया दोबारा दरबार में। इब्ने कव्वा भी आके सामने खड़ा हुआ, अब ये मोमिन भी खड़ा हुआ। देख के कहा, इब्ने कव्वा कहता है या अली तुमने अपने ही मानने वाले का हाथ काट दिया, तुमने अपने ही मानने वाले का हाथ काट दिया, इसकी वजह क्या थी? मौला कहते इसी से पूछ जो मेरे कसीदे पढ़ रहे, मुझसे हाथ कटवा के। वो इसकी तरफ देख के कहता है कि ये जो अली तेरे सामने है ये मेरा इमाम है, इसने अदालत सीखी है रसूल खुदा से, और रसूल खुदा ने अदालत ली है अबू तालिब से। ये इमाम की इताअत है, हाथ कटवा के फिर भी मौला के कसीदे पढ़ रहा है। ये अज़ादारियाँ, ये मातमदारियाँ, ये हमारे मौला के वजूद की बरकत की वजह से है। हम समझे ना हमारा कमाल है, हम अज़ादारियाँ कर रहे हैं, नहीं, मौला का वजूद ना हो तो हम सांस भी नहीं ले सकते। जंग बदर को देख लीजिए, 313 थे, मुकाबले में कितने थे? 1000। उनके पास घोड़े भी थे, तलवारें भी थी। ये 313 है। किसी के पास लकड़ी है, किसी के पास पत्थर है, 2 घोड़े थे कुल और 2 ही तलवारें थी। फतह कैसे हुई? गैबत से मदद आई। ये नासिर जो थे ना, ये सच्चे नासिर थे। अब देखिए अम्बिया जितने भी आए हैं, 1,23,000 1,24,000 अम्बिया,
اور ہمارے 11 ائمہ یہ آئے ہیں دنیا میں، آ کے انہوں نے ناصر بنائے ہیں، پھر حکومت قائم ہوئی۔ ہمارے رسول خدا کی مثال لے لیجیے، مکہ سے ہجرت کی، ہجرت کر کے مدینہ میں آئے، انصار بنے، ناصر بنے، پھر حکومت ہوئی، پھر یہودیوں سے مقابلہ، پھر کئی غزوات۔ تو کیا ہوا کہ ناصر بنا کے حکومت قائم ہوئی، لیکن فرزند زہرا وہ ہیں جب تک زمینہ سازی نہیں ہوگی نا، جب تک ناصر نہیں آئیں گے، ناصر غیبت کا پردہ نہیں ہٹائیں گے، فرزند زہرا کا ظہور نہیں ہوگا۔ مولا کو ناصر چاہیے۔ میں یہاں تک عشرے میں نہیں پہنچ سکا تھا، لیکن ناصروں کی صفات کیا ہے جو روایات میں ملی ہیں کہ ناصر مولا کے کیسے ہونے چاہیے۔ ناصر کی پہلی صفت ہے کہ معرفت اور اطاعت گزار ہو۔ اب اطاعت گزار کیسا اور معرفت کیسی؟ اطاعت گزار ایسا کہ مولا نے جو کہہ دیا وہ وقت کی حجت نے کہہ دیا۔ یہ مسائل نہیں پڑھ رہا، 3 جمادی الثانی 2 جمادی الثانی بی بی کی شہادت ہے، لیکن جیسے ہی 28 صفر کو رسول خدا کی شہادت ہوئی تھی، اس بات کو یاد رکھنا، کبھی سناؤں گا کیسے ہوئی تھی۔ 3 دن کے بعد لوگ جب آئے ہیں نا دروازے کے اوپر، اس سے 1 دن پہلے مولا نے سب صحابیوں کو کہا، اپنے جو حلقہ احباب تھا کہ کل تم نے گھر سے باہر نہیں آنا، لیکن ایک سلمان کو کہا، سلمان تم نے خاموش رہنا۔ مسائل نہیں پڑھا۔ مولا کے گلے میں بیعت کے لیے جب رسمان باندھ کر لے جا رہے تھے نا، سلمان سامنے کھڑا ہے، دل پہ نشتر بھی چل رہے ہیں۔ آپ میں سے اور مجھ میں سے کوئی ہوتا تو کیا کرتا؟ تلوار بے نیام کرتا، یا اگلے کو مارتا، یا خود شہید ہو جاتا۔ لیکن سلمان سامنے کھڑا ہے، نہ تلوار نکالی، دل پہ نشتر تو چل رہے ہیں لیکن ساکت، خاموش۔ اسے کہتے ہیں وقت کے امام کی اطاعت۔ کیوں؟ مولا نے کہہ دیا، جو مولا نے کہہ دیا وہ کرنا ہے۔ مولا سے آگے قدم بڑھانے کا تو حکم ہی نہیں ہے۔ اطاعت، مطیع، ابتدا۔ مولا کے ناصر کیسے ہوں گے؟ مجھے نہیں پتا یہ 313 کون ہوں گے، جھلک دکھلاتا چلوں۔ عراق میں جب داعش نے حملہ کیا نا، شاید مولا کے ناصر ایسے ہو، عراق میں ادھر سے داعش نے حملہ کیا، آیت اللہ سید سستانی نے ایک فتویٰ لکھا کہ عراق کے نوجوانوں پہ جہاد واجب ہے۔ رضی شاہ جی بیٹھے ہیں، آرمی کے فرد ہیں، یہ بتائیں گے کہ فورسز بننے میں وقت لگتا ہے۔ ادھر سے فرزند زہرا کے قلم سے فتویٰ نکلا، اگلے دن جرنیل بھی آ گئے، گورنر بھی آ گئے، فوج بھی تیار۔ ایک ملت نکلی ہے، ماؤں نے بیٹوں کے بازوں پہ ایمان سامنے باندھے، جاؤ دفاع کرو۔ شاید ایسے ناصر ہوں گے، ان ناصروں کے پیچھے ملتیں چلے گی۔ ایک اور ناصر بتاؤں، شہید سردار قاسم سلیمانی، یقیناً مقام عالی ہے، اللہ متعالی فرمائے۔ ان کا جنازے میں خود میں بھی شریک تھا، جب قم میں جنازہ آیا تھا نا، یقین کرو ان کے جنازے میں 150 افراد زخمی ہو گئے تھے، اتنا بڑا جنازہ تھا۔ ان کا جملہ ہے، وہ جب زندہ تھے نا، وہ کہتے تھے کہ اگر رہبر معظم مجھے اجازت دے دینا، فجر پڑھ کے گھر سے نکلو اور ظہر ریاض میں پڑھو۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یہ 313 ناصر ایسے ہوں گے، ان کے پیچھے ملتیں ہوں گی۔ اسرائیل نے ایک بار کہا تھا کہ ہمارے طیارے اڑیں گے، اڑ کے 6 منٹ کے اندر ایران کو صفحہ ہستی سے مٹائیں گے اور واپس اسرائیل کے ہوائی اڈوں پہ پہنچ جائیں گے۔ جب قاسم سلیمانی نے ایک جملہ کہا تھا اسرائیل سے اڑیں گے تو صحیح، جب اسرائیل ہی نہیں ہوگا واپس کہاں؟ 6 منٹ کا وقت دیا تھا، 6 منٹ میں اڑیں گے تو صحیح، لیکن جائیں گے کہاں؟ اسرائیل ہی نہیں ہوگا۔ آج یہ آپ اور میں سمجھتے ہیں
کہ میں حاصل پور کا شیعہ ہوں تو میرے پر کسی کی نظر نہیں ہے. وہ جو یہود اور عیسائیت اور اسرائیلیت اور سعودیت جو ہے وہ کوشش کر رہی ہے نا، وہ لشکر تیار کر رہی ہے امام زمانہ کا. ایک ایک جو نوجوان بھی ان کی نگاہ ہے، شاید یہ ناصر ہو، شاید یہ ناصر ہو. وہ لشکر تیار کر رہے ہیں، شاید آپ کے علم میں نہیں ہے. آغا رہبر معظم سید علی خامنائی جب جمعے کا خطبہ دیتے ہیں نا تہران میں، تو سامنے پہلی صف میں جو بندہ بیٹھا ہوتا ہے نا، اس کے کان تک بعد میں پہنچتا ہے. پہلے امریکہ میں 100 بندے بیٹھے جو ترجمہ کر کے فوری ان کے سامنے پیش کرتے ہیں. اس سید کی آنکھ کے اشارے پہ امریکہ رکا. شاید اس طرح کے 313 ہوں گے. اور دکھاؤں، یمن پہ جب حملہ ہوا عبد المالک حوثی، کتنا وقت گزر گیا، آج تک روکا ہوا ہے. کچھ بھی نہیں ہے، نہ میزائل ہے نہ ہتھیار ہے. آج تک بھی یمن جو ہے نا دفاع کر رہا ہے. لو ایک اور مولا کا ناصر سنو، پھر آپ کے مزاج کی طرف آتا ہوں. آج سے 3 سال پہلے، مزاج پریشان تو نہیں ہو رہے؟ صلوات پڑھیں گے ان کے بابا. آج سے 3 سال پہلے داعش نے دھمکی دی تھی کہ ہم حسین کا اربعین نہیں ہونے دیں گے. اچھا یہ اربعین سے اتنے خائف کیوں ہیں؟ تو جملہ آ گیا. اربعین جب شروع ہوا تھا نا، 10 لاکھ 20 لاکھ 30 لاکھ 40 لاکھ 50 لاکھ 70 لاکھ 80 لاکھ 1 کروڑ 2 کروڑ 1.5 کروڑ 2.5 کروڑ 3 کروڑ 4 کروڑ 4.5 کروڑ 5 کروڑ 5.5 کروڑ. یہ میں کیا کہہ رہا ہوں، رقم نہیں گن رہا. یہ بی بی سی نے انٹرنیشنل رپورٹ لکھی ہے. یہ اربعین کے زائرین ہیں جو آخری اربعین 2 سال پہلے کرونا سے پہلے جو آخری اربعین ہوا تھا، تو بی بی سی نے جو انٹرنیشنل رپورٹ، بی بی سی کی ریکگنائز رپورٹ جو تھی وہ تھی کہ 20 سفر کو 10 سفر سے لے کر 20 سفر تک جن لوگوں نے کربلا میں لبیک یا حسین کا نعرہ بلند کیا، ان کی تعداد 5 کروڑ نہیں 5.5 کروڑ تھی. یہ تعداد نوٹ کیوں کر رہے ہیں؟ ان کا کیا لینا دینا اس کا؟ یہ ساری اپنی طاقت، اپنا پیسہ، اپنا سارا کچھ ویسٹ کیوں کر رہے ہیں؟ میں اربعین پہ 2 دفعہ جا چکا ہوں، میں نے دیکھا ہے کتنے مہنگے کیمرے، کتنا خرچ اخراجات کر کے یہ ریکارڈنگ کر رہے ہیں، جا رہے ہیں وہاں پہ دیکھ رہے ہیں. یہ کس لیے کر رہے ہیں؟ اب کسی نوجوان کا ہاتھ نیچے رہا تو دکھ لگے گا. ریکارڈنگ کر رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، کیلکولیشن کر رہے ہیں. یہ کیوں کر رہے ہیں؟ یہ سوچ رہے ہیں ابھی تو حسین نے بلایا ہی نہیں ہے. یہ 10 لاکھ سے 20 لاکھ سے 2 کروڑ 3 کروڑ، ابھی تو حسین نے بلایا ہی نہیں ہے. تو 5.5 کروڑ جب وقت حسین نے عالم ناصر جنسورنا کی صدا بلند کی، جب اس نے بلایا تو اللہ جانے کتنے. بسم اللہ، ایک صلوات پڑھیں گے مل کے بابا. وقت کے حسین نے بلایا کہ کتنے آئیں گے بابا. یہ کربلا کی ماں کی تربیت ہے. 10 محرم کو ادھر دھماکہ ہوا ہے ہمارے بہاول نگر میں. رابطہ نہیں تھا وہاں پہ، سگنل نہیں تھے. ابھی 185 سے مجلس پڑھ کے آ رہے ہیں. وہاں ہمیں ایک حسنین شاہ سید ہیں فقیر والی کے، انہوں نے ہمیں اطلاع دی ہے. انہوں نے کہا کہ جو جلوس پہلے ہر سال 7 بجے بند ہو جایا کرتا تھا، وہ 7 کی بجائے 11 بجے تک بند ہو. بابا یہ ڈرنے والی قوم نہیں ہے. ان کی ماؤں نے دعا دی ہے، بہنوں نے امام ضامن باندھے ہیں. اگر یہ جملہ یاد رکھو، زندگی کا پتہ نہیں، شہادت کی موت سعادت ہے. میں کہتا ہوں اگر کوئی گولی بچے تو لاؤ مستجاب نبی کے سینے میں اتارو. ہم ڈرنے والے نہیں ہیں. ہم سب کو دفنا دو، مار دو، ہم میں
سے رات ایک آخری یہ بچہ بھی بچ گیا نا ہماری قبروں پہ دفنا کے ہمیں قبروں پہ علم عباس گاڑ کے کہے گا حسین کل بھی زندہ باد آؤ یہ میری بات یاد رکھنا اگر اس دفعہ کیلکولیشن کر لو 1000 کا جلوس بنا اگلی دفعہ 2000 کا ہوگا کیوں یہ جو مائیں پردے میں بیٹھی یہ ڈرنے والی نہیں ہے انہوں نے عباس کا صدقہ لے کے علی اصغر کے جھولے سے مانگا ہے لوریوں میں ولایت علی سنائی ہے مولا عباس کی گھٹی دی ہے اور بازو پہ امام ضامن باندھ کے کہتی ہے جاؤ خطرہ ہے تو کیا ہوا علی اکبر کا صدقہ ہو تم جیسے ہزاروں قربان نعرہ بولا نہیں ہو مولا کا ناصر ایک ناصر بتانے لگا ہوں ہماری سوچ کہیں اور ہے کہ کیسے ناصر ہوں گے 313 ناصر ہوں گے آگے وقت ملا اگلے اشرے میں تو بتاؤں گا کہ 313 ناصروں کے پیچھے 313 ملتیں ہوں گی 313 ناصروں کے پیچھے 313 ملتیں ہوں گی اربعین کا اعلان کیا داعش نے آل ورلڈ میں پیغام ویڈیو پیغام پہنچ گیا کہ ہم اربعین حسینی نہیں ہونے دیں گے ہم بم بلاس کریں گے میرے پاس اس سال نہ پیسے تھے نہ ویزا تھا بستہ بغل میں ڈالا علی علی کرتے ہوئے ہم 8 نوجوان چل پڑے جیسے کیسے بارڈر کراس ہوا ہم نے کہا اگر انہوں نے اعلان کیا ہے تو شہادت سے بڑی تو موت ہی کوئی نہیں شاید کوئی کہے کہ میں نہ جاؤں لیکن ہم جائیں گے یہ تو میرا عقیدہ تھا لیکن لبنان سے ایک سید زادے نے بھی ایک ویڈیو پیغام ریکارڈ کروایا سید کا نام ہے سید حسن نصر اللہ جس طرح رہبر معظم کی بات ٹیپ ہو کے پہنچ گیا نا امریکہ اسرائیل ٹیپ کرتا ہے ہر قدم کو ہر حرکت کو سید حسن نصر اللہ کی سید حسن نصر اللہ نے اب کوئی نوجوان چپ رہا تو دکھ لگے گا سید حسن نصر اللہ نے جو ویڈیو پیغام ریکارڈ کروایا سید نے عربی میں سینے پہ ہاتھ مار کے کہا آج 61 ہجری نہیں ہے آج 11 ہجری نہیں ہے تم ایسا کرو پوری دنیا کی فورسز لے کے پوری دنیا کا اسلحہ لے کے آ جاؤ کربلا میں آؤ علی کا بیٹا تمہیں بتائے گا جہاد کسے کہتے ہیں اور اربعین کیسے واہ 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 یہ ایسے 313 ناصر واہ صلوات پڑھیں گے مل کے بابا ایک اور صلوات پڑھیں گے میرے عزیزوں میرے نوجوانوں آپ کے دل میں جذبہ ہے آپ کی آنکھوں کی چمک بتاتی ہے عمل پہلے بھی بتایا تھا دوبارہ پھر بتانے لگا صرف 40 دن کا عمل ہے لیکن آپ کا عشق ہے وقت کے امام سے یہ قضا نہیں ہونا چاہیے یہ فقط 40 دن کا نہ ہو شاید پہلے میں نے واقعہ یہاں نہیں سنایا شاید ہارون آباد میں سنایا اگر یہاں پہ سنایا بھی ہے تو کچھ چیز نہیں ہے دوبارہ سن لیجئے ایران اور عراق کی جب جنگ تھی نا ادھر سے صلوات پڑھیں گے میرے بابا ایران اور عراق کی جنگ کے دوران اس طرف سے صدام معلوم تھا جس نے ہر طرف سے حملے کیے مولا کی زیارت پہ نہیں جانے دیا زائرین کو ادھر سے ایران کے نوجوان ابھی تازہ انقلاب آیا تھا اور دفاع کر رہے تھے ایک نوجوان ہے محمد رضا شفیق تم گلزار شہداء میں اس کی قبر ہے گلزار شہداء میں جیسے انٹر ہو گئے نا قطع نمبر 2 قبر نمبر 14 ایڈریس اس لیے بتا دیا جب واقعے کے آخر میں جا کے نا آپ کو محمد رضا شفیع سے عشق ہو جائے گا میں خود جا چکا ہوں اگر کوئی زیارت کے لیے کم آیا تو میں خود اس کو اپنے ساتھ لے کے جاؤں گا محمد رضا شفیع جنگ شروع ہے سن کتنا ہے 14 سال
اس وقت ایرانی گورنمنٹ کا قانون تھا کہ جو نوجوان دفاع مقدس کے لیے جنگ کے لیے جانا چاہے تو 15 سال حد اقل عمر ہو، سن ہو۔ اب اس نے اپنے شناختی کارڈ پہ کوئی دستکاری کی، لے گیا، جب نام لکھوایا تو انہوں نے کہا یہ تو قابل قبول نہیں ہے، تمہارا سن تو 14 سال ہے، 15 سال کے ہو گئے تو پھر آنا، یہ منتیں کرتا ہے، سماجتیں کرتا ہے، نہیں مانتے، بلا کر گڑ گڑا کے رو کے کہتا ہے مجھے ایک مرتبہ آقا امام خمینی سے ملوا دو، ایک مرتبہ، ایک ملاقات۔ لے جاتے ہیں آقا کے سامنے آ کے کھڑا ہوتا ہے، وہ بتاتے ہیں کہ یہ نوجوان 14 سال کا ہے، یہ جانا چاہتا ہے۔ پوچھا تمہارے والد کا شہید ہو گئے، تمہارا سرپرست کا ایک ضعیفہ ماں ہے، کیوں جانا چاہتے ہو؟ دفاع مقدس کے لیے۔ سن تو تمہارا 14 سال ہے، اگلے سال آنا، اس سال نہیں۔ کہتا ہے آقا فقط ایک سوال کا جواب دے دو۔ کون سمجھے گا؟ کہا آقا ایک سوال کا جواب دے دو۔ کیا سوال ہے؟ کہا آقا یہ بتائیے شہزادہ قاسم کا کربلا میں سن کتنا؟ میری ملت کے نوجوانوں، آپ کے وقت کا امام آپ کا منتظر ہے۔ انہی روتی آنکھوں سے، انہی آنسوؤں سے آج وعدہ کر کے اٹھنا، جب رات کو بستر پہ جاؤ گے نا، مولا پچھلی جو بھی ہو گئی معافی، کل جو صبح سے ہوگی نا وہ آپ جیسے کہیں گے ویسے۔ ایک سوال کیا مولا، آقا مجھے یہ بتائیے شہزادہ قاسم کا سن کتنا تھا؟ امام خمینی نے دوسری بات ہی نہیں کی، کہا اس کو بھیج دو جنگ پہ، یہ کہیں اور سے آیا ہے، یہ کوئی اور ہے، بھیج دیا۔ مختصر کر رہا ہوں، آیا جنگ پہ، کافی سال جنگ لڑی اس نے، پتہ نہیں 8 یا 10 سال لکھا ہے۔ آج بھی جا کے گوگل پہ سرچ کرو گے نا، لکھو گے محمد رضا شفیع تو سارا بایو ڈیٹا، اگر فارسی میں آئے تو گوگل ٹرانسلیٹ بھی کر دے گا، سارا کچھ لکھا ہوا ہے اس کا۔ جنگ لڑتا رہا، سپاہی سے جرنیل پتہ نہیں کہاں تک گیا۔ پھر ایک دن ایسا ہوا، حملہ ہوا، اس کے سینے میں 11 گولیاں لگی۔ دشمن صدام کی فوج کے ہاتھ میں آ گیا۔ صدام کی فوج کے ہاتھ میں آیا، جو زخمی ہوتا ہے نا پیاس بھی زیادہ لگتی ہے، کہا ہم تجھے پانی بھی پلائیں گے، تیرے زخموں کا علاج بھی کریں گے، فقط ایک کام کر، محمد و آل محمد پہ تبرہ کر، صدام پہ درود بھیج۔ یہ کہتا ہے یہ تو 11 گولیاں ہیں، ٹکڑے ٹکڑے بھی کر دو نا، تو محمد و آل محمد پہ درود ہے اور صدام پہ ابد سے اور آخر تک لانا۔ ہلال احمر والے کہتے ہیں، ہلال احمر والے وہاں پہ جنگ میں جو ہلال احمر کا سسٹم ہے کہ ان کو کوئی نہیں چھیڑتا، ان کا کام ہوتا ہے زخمیوں کو اٹھانا۔ وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے اٹھایا، محمد رضا شفیع کو اٹھا کے گڑھے میں پھینک دیا۔ 7 دن تک تڑپتا رہا ہے یہ نوجوان، 7 دن کے بعد انتقال کر گیا، شہید ہو گیا۔ اٹھایا، دفن کر دیا۔ 16 سال کے بعد یہ دفن ہو گیا۔ 16 سال کے بعد جب میتوں کا تبادلہ شروع ہوا نا، ایران اور عراق کی جب آپس میں تھوڑی سی صلح ہوئی تو کہا اپنی میتیں آپ لے لو اور ہماری واپس کرو۔ جب میتوں کا تبادلہ ہوا تو محمد رضا کی قبر کھولی تو کفن تو میلا ہونا دور، مسکراہٹ بھی پھیکی نہیں ہوئی تھی۔ اللہ مسکراہٹ بھی پھیکی نہیں ہوئی۔ اپنے امام سے رابطہ، کہا یہ کیا ہو گیا، ہم نے کن ماؤں کی گوتیاں اجاڑ دی؟ کہا یہ تو ہماری توہین ہے، یہ تو ہمارا باطل پہ ہونا ثابت کر دے گا۔ کہا کیا کریں؟ کہا ایسا کرو، ایک ایسڈ ملتا ہے، تیزاب ملتا ہے، کیمیکل ہے، اس میں اگر ڈیڈ باڈی کو ڈالا جائے نا تو وہ ہڈیوں کو بھی گلا دیتا ہے۔ کہا اس میں ڈالو، 1 مرتبہ نہیں، 2 مرتبہ، 3 مرتبہ ڈالا۔ تیسری مرتبہ ڈال کے جب باہر نکالا لاش، ہڈیوں کو تو کیا ہونا تھا، مسکراہٹ بھی پھیکی نہیں ہو رہی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یہ محمد رضا شفیع، اس کا عمل کون سا تھا؟ اس نے کیا کیا؟ ہیڈ کوارٹر میں فون کیا کہ یہ ہم اس محمد رضا شفیع کو کیا کریں؟ صلوات پڑھیں گے میری آواز کہ ہم محمد رضا شفیع کا کیا کریں کہ اس کی لاش ہے کہ کیمیکل گلاتا ہی نہیں ہے۔ کہا گرمی کا موسم ہے، صحرا میں ڈال دو، 3 ماہ تک، 1 ماہ نہیں، 2 ماہ نہیں، 3 ماہ تک صحرا میں رکھی۔ جب صحرا سے اٹھائی تو مسکراہٹ ویسے کی ویسے۔ اب تنگ آ گئے، تھک گئے، ہار گئے، کیا کریں؟ کہا واپس دینی پڑے گی۔ لے آئے۔ ایران اور عراق کے بارڈر پہ مہران بارڈر سے لکھا ہوا تھا، مہران بارڈر سے انہوں نے ڈیڈ باڈی واپس دی۔ کہتے ہیں جب ڈیڈ باڈی واپس دے رہے تھے رو رہے تھے عراقی فوجی، ہم نے کن ماؤں کی گودیں اجاڑ دی۔ اللہ اللہ، کن
माओ की गोदे उजाड़ दी। अब लेके आए, लिखा है कि मीडिया जो है ना सारा इकट्ठा होकर इस ज़ईफ़ा माँ के, इसकी ज़ईफ़ा माँ के दरवाजे पे आया। 16 साल बाद भी माँ अभी जिंदा है कि शायद मेरे बेटे की कोई खबर आ जाए, शायद मेरा बेटा वापस आ जाए। इसके दरवाजे पे आए, आज भी वो सारी रिपोर्टें सब कुछ गूगल पे मौजूद है, जाके पढ़ना, तहकीक करना। इसकी माँ से मुख्तसर कर दिया मैंने, माँ से आके सवाल किया, ए ज़ईफ़ा तेरा 14 साल का बेटा था और ये बता इसका अमल कौन सा था कि इतने बड़े मर्तबे में फायद? कोई खास अमल तो नहीं था, अभी तो सिने बलूगत को भी नहीं पहुंचा था, लेकिन जब से होश संभाला ना, अल्लाह जाने इसको कैसी मोहब्बत थी अपने वक्त के इमाम से। इसने एक फरमान पढ़ा था कि हमेशा बावुज़ू रहना है, कभी ये बगैर वुज़ू के ना घर से निकला है ना वापस आया। पहला अमल। दूसरा अमल इसका कौन सा था? दूसरा अमल ये करता था कि इसने जब हदीस में रिवायत में पढ़ा कि 40 दिन दुआए आहद पढ़नी है, जब से होश संभाला मैं कानों से सुनती थी दुआए आहद इसकी कज़ा ही नहीं है। दुआए आहद के बाद वो रोजाना अपने मौला से अपनी गिफ्टियां तलब किया करता। वो आपकी सोचों का बेख्याल रखते हैं, वो आपको मोजिज़नुमा बना देते हैं। तीसरा अमल कहा, जब भी ये कहीं मजलिसे हुसैन में जाता था ना, 14 साल का, जब भी ये कभी मजलिसे हुसैन में जाता था, मौला के आका के मसाइब सुनता था, तो इसकी आंखों पे जो आंसू चलते थे ना, साफ नहीं करता था, वैसे ही चेहरे पे खुश्क होने देता था। शायद ये इन्हीं आंसुओं का सबब है कि कायनात इसकी मुस्कुराहट भी न छीन सके। मौला आपकी आवाज़ों पे रहम करे। हाँ, गिरिया बुलंद हो गया, आवाज़ें बुलंद हो गई। शायद आरिफ साहब तशरीफ फरमाए, अल्लाह मेरे भाई की ज़िंदगी करे, आपको बहुत अच्छे मसाइब सुनाए। शायद भाई पूरा मुहर्रम मैंने भी मसाइब सुनाए। ये जुमला था साहब के लिए पढ़ने लगा, वो मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम, मुहर्रम का चाँद तलू हुआ, मौला फरमाते हैं अस्सलामु अलैका या जद्दल हुसैन कल कुतिला कल कब्श। ऐ मेरी जद हुसैन तुझ पे सलाम हो जिसे कल कब्श भेड़ की तरह ज़िबा किया गया। अल्लाह। असहाब ने सवाल किया, मौला ये आपने भेड़ की मिसाल क्यों दी? बकरी, कोई और जानवर किसी और तरह से ज़िबा होने का, ये भी कह सकते थे 13 ज़रबे, ये भेड़ की मिसाल क्यों दी? मौला कहते अगर जिगर में ताकत है ना, सुनो, अगर किसी नौजवान का जिगर दुखे ना, मुझे माफ करना, जवान का दिल मजबूत होता है, रोना मुश्किल होता है, लेकिन कोई जब जवान होता है ना, 40-40 साल पानी नहीं खून रोता है। मौला कहते भेड़ की मिसाल इसलिए दी, जाहिलियत के दौर में अरबों का एक खेल था, ये भेड़ का एक बच्चा पालते थे, जब वो बच्चा जवान हो जाता था ना, ये दायरा बना के खड़े हो जाते थे, तीर उठाते थे, कमान उठाते थे, नेजा, तलवार, पत्थर ये हल्का बनाते थे। फिर वो भेड़ के बच्चे को कोई पत्थर मारता था, जब दौड़ के दूसरी तरफ जाता था, कोई तलवार मारता था, कोई नेजा, कोई तीर, कोई पत्थर। मिसाल इसलिए दी, वो जो ज़ीन से जमीन पे आया ना, तो एक तरफ से सदाई इरबन इरबा हुसैन के टुकड़े। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। ये तो करबला बन गई, मैं तो समझा थके बैठे होंगे। हाँ ज़दारो, ये क्या है? ये 11 मुहर्रम है, सवारियां लाई गई, हाथ पसे गर्दन बांध दिए गए। शिबर मलून सैयद सज्जाद की तरफ देख के कहता है, मौला सैयद, मौला तो मैंने कहा ना, हमें अदब के तहत कहना पड़ता है। कहता है सैयद सज्जाद, मेरे पास सवारियां कम हैं, मस्तूरात को बिठा, बच्चे रहने दो। अल्लाह। ये बात शायद आपको समझ ना आए, ये जो पर्दे में बैठी है ना, इनसे घर से जाके पूछना। अब अगर बाहर इसी चौक के अंदर जाके इम्तिहान कर लेना, देख लेना, किसी मस्तूर के साथ छोटा बच्चा हो ना, बस आके रुके, सवारी रुके, पहले कंडक्टर को कहती पहले मेरे बच्चे को चढ़ा, वो कहता बीबी आप सो नहीं, पहले मेरे बच्चे को चढ़ा, पहले इसको सवार कर। अगर माँ पहले चढ़ जाए ना, बच्चा पीछे रह जाए और कंडक्टर चलने का इशारा दे दे, तो माँ तड़प जाती है, सारी बस में शोर मचा देती है, आए मेरा बच्चा नीचे रह गया। आइए करबला की माएँ हैं,
इधर से ऊँटों पे सवार हो गई। अब बच्चे जो है माओ की तरफ देख रहे हैं। माओ ने दिलों पे हाथ रख के कहा, मेरे लाल मेरे बच्चे अल्लाह के हवाले, अल्लाह अकबर, मैं कुर्बान, मेरे माँ बाप कुर्बान इन करबला की माओ पे। सैयद सज्जाद कहते शिमर अल्लाह तुझ पे लानत करे, कोई गैरत था, इनके वारिस तो तूने मार दिए हैं, अब इन बच्चों का क्या कसूर है, इस बयाबान में हमारे बच्चे क्या करेंगे। कहते मेरे पास सवारियां जो नहीं है। सैयद सज्जाद कहते तू सवारियां बिठाना मेरा काम है। नौजवानों दिल दुखे तो मुझे माफ करना, का बिठाना मेरा काम है। अब माओ के हाथ तो बंधे थे ना पसे गर्दन। अब सैयद सज्जाद बच्चे को उठाते हैं, माँ के सामने नहीं, माँ के सीने की तरफ बच्चे का मुंह करते कहते हैं ऐ मेरे लाल माँ को मजबूती से थामना, अगर मजबूती से थामे रखोगे तो बचोगे। अब हर बच्चे को सवार किया, बिठा दिया, हर बच्चे को बिठाते जाते हैं। या इतने में ऊँटों को जब खड़ा किया गया ना, ऊँटों ने भी जुबानी में कोई बात की। हाय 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 हाय, कहते ये सुलझना क्यों बनाते हो, इसकी इबादत क्यों करते। बाबा हम इबादत नहीं करते, हम इसकी ताजीम करते हैं। 9 लाख हैवान बन गया था, यही तो इंसान का काम कर गया। अल्लाह अकबर। पता था वक्त के इमाम, कहते सैयद सज्जाद बताओ ये क्या कह रहे। कहा ये अपनी बेजुबान में जो सबसे बूढ़ा ऊँट है ना, ये कहता है अगर तुम्हें खाना न दे, पानी न दे, मारते रहे, मरते मर जाना, तेज कदम ना उठाना। हमारी पुरुष पे रसूल ला दिया है, उनके लाल जो है मार को थामे बैठे हैं। अब इन्होंने ऊँटों को चलाया, ऊँटों को मारते ऊँट चलते नहीं है। या एक मलून ने इतना जोर से ताजियाना मारा, आधा ऊँट की पुश्त पे लगा, आधा बच्चे के हाथ पे लगा, बच्चा नीचे गिरा। अभी भी कहते सैयद सज्जाद मेरा बच्चा गिर गया। बीबी ज़ैनब कहती अल्लाह के हवाले। अब रुकना तो चाहा लेकिन रुके नहीं, आगे बढ़ गए। क्यों सवाल करो, रुके इसलिए नहीं, इधर से बच्चा गिरा था, पिछले ऊँट का ख्याल नहीं था, पाँव ऊपर आ गया। कौन कौन से मसाइल पढ़ूं। एक आखिरी जुमला सैयद सज्जाद का, अल्लाह जाने फिर जिंदगी मौका दे न दे, अल्लाह करे मुझे मौत आ जाती, मैं सैयद सज्जाद के ये मसाइब न पढ़ता। जवान भाइयों के भाई बैठे हो, भाई भाइयों का जोर कमर होते हैं, अल्लाह तुम्हारे भाइयों को सलामत रखे। अगर किसी का कोई जवान भाई दुनिया से चला जाए ना, उसको कभी कश आता है, कभी वो गिरिया करता है, कभी इस दीवार के साथ, कभी उस दीवार के साथ, कोई उसे पकड़ता है, सीने से लगाता है, कोई दिलासा देता है, हाँ तेरा भाई दुनिया से चला गया ना, मैं तेरा भाई को परेशान ना हो। कोई उसे पानी पिलाता है, कोई दिलासा देता है, कोई पुरसा देता है, कोई एक जगह बिठाता है, कोई कहता है गिरे हुए अफाका कर, लेकिन वो नौजवान है कि रोते रोते थकता नहीं है। हाय ये 11 मुहर्रम है, जनाजे दफन किए किसी ने पुरसा नहीं दिया। ये बाजार कूफा है, तो को जंजीर में कैद है मेरा मौला सैयद सज्जाद, किसी ने अली अकबर का बाबा का पुरसा नहीं दिया। ये बाजार कूफा, ये दरबार ज़ियाद, ये बाजार शाम, कोई पुरसा नहीं देता। हाय सैयद सज्जाद, हाय सैयद सज्जाद, हाय सज्जाद, कोई पुरसा नहीं देता। कहते रहा हुई वापस आए, जब चेहनब पे पहुंचे हैं ना, सामने खड़े थे जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह अंसारी, साथ थे अली कूफी। अब मौला से रोका नहीं गया, अब जो सैयद सज्जाद तड़पते रहे ना सारे रास्ते, दौड़ के जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह अंसारी को सीने से लगाया, आवाज देके कहते नाना जाबिर मेरे एक बार तो पर्ची लग गई, नाना जाबिर मेरे बाबा को तेरा सर पे लग गई, नाना जाबिर मेरे कासिम के लाश पे घोड़े दौड़ गए। जब सबका बताते रहे, अब खुद पुरसा ले रहे हैं। आए किसी ने पुरसा न दिया सैयद सज्जाद को। जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह अंसारी कहते हाय सज्जाद इतना तरसा हुआ था पुरसों का, किसी ने पुरसा दिया जो ना था। सैयद सज्जाद वो जिसके मान पे अली की बेटियां आई थी, मुझे उसकी खबर नहीं मिली। बोला सज्जाद कहते मैंने अपने हाथों से दफनाया है, फुरात के किनारे लेके आए। आखिरी जुमला, फुरात के किनारे लेके आए। जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह की आंखों का नूर खत्म हो चुका था। कहा नाना जाबिर हाथ नीचे कर, हाथ नीचे
लिए काश ये है कब्र अब्बास। कब्र पे हाथ रखा, तड़प के हाथ पीछे किए सैयद सज्जाद कहते अभी तो कब्र का पूछा था, अब पूछा नहीं दोगे। जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी कहते हैं जब मैंने देखा था अब्बास 32 साल का था, ये इतनी सी कब्र, ये कोई अब्बास बच्चा तो नहीं था। सैयद सज्जाद कहते हैं जाबिर ने मुझे रुलाना खुद रो। जब मेरा चचा बाजू कटवा के जीन से जमीन पे आया,